Hello, folks. Welcome to your security newsroom. व्यूअर्स, आज हम अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2025 को डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि अमेरिका की सिक्योरिटी पॉलिसी क्या होने वाली है। याद रहे कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की सेकंड टर्म के अंदर पहले साल ये नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी इशू की गई है, जो कि नवंबर के महीने में इशू हुई है। इस स्ट्रेटजी डॉक्यूमेंट में कुछ सवालों को एड्रेस किया गया है, तो पहले देखते हैं कि इसमें क्या इश्यूज़ को एड्रेस किया गया। इस डॉक्यूमेंट में प्रेसिडेंट ट्रंप की प्रेसिडेंसी के पहले 10 सालों को मुतल्लिक बताया गया है, क्यों अमेरिका की सिक्योरिटी पॉलिसी बतदरीज ख़राब हुई, अमेरिकन कॉन्सेप्ट्स में क्या गलती हुई, और इसके बाद ये देखा गया है कि अमेरिका क्या अचीव करना चाहता है और साथ साथ अमेरिका वो कैसे अचीव करेगा, और डिफरेंट रीजन्स के मुतल्लिक अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी क्या होगी। इस डॉक्यूमेंट में सबसे पहले इस चीज़ का हवाला दिया गया है कि कैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने अमेरिका के बॉर्डर्स को सिक्योर किया है, जिसकी वजह से अब गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में कोई एंटर नहीं हो सकता। बज़ाहिरन ये हवाला यूएसए मैक्सिको बॉर्डर के ऊपर 2000 किलोमीटर लंबी कायम की जाने वाली दीवार की तरफ है, जो कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने पहले टेन्योर में शुरू की थी और जिस पर 15 अरब डॉलर का खर्चा मुतवक्को है। इसके अलावा इस डॉक्यूमेंट में यह भी क्लेम किया गया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अमेरिकन मिलिट्री को मजबूत करने के लिए तकरीबन $1 ट्रिलियन या 1000 अरब डॉलर खर्चने जा रहे हैं, जिससे अमेरिकन मिलिट्री एडवांस, मजबूत और बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होगी। इसके अलावा इस डॉक्यूमेंट में यह भी क्लेम किया गया है कि अमेरिका अपने अलाइज के साथ अब फेयर पार्टनरशिप करेगा, जिसमें नेटो कंट्रीज़ को अपने जीडीपी का 2% की बजाय 5% इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ताकि नेटो को इफ़ेक्टिवली फंक्शनल रखा जा सके। याद रहे कि अब तक नेटो के बजट में तकरीबन 70% अमेरिका फंडिंग करता है और 30% फंडिंग यूरोप से आती है। इसके अलावा इस डॉक्यूमेंट में ख़ास तौर पर अमेरिका की तरफ से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर स्ट्राइक का हवाला दिया गया है और उसे एक सक्सेस माना गया है। जहाँ तक अमेरिका की गलतियों की बात है, तो वहाँ पर सारा इल्ज़ाम बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन पर डाल दिया गया है, जिसकी वजह से अमेरिका की सिक्योरिटी पॉलिसी वीक हो गई और अमेरिका की स्ट्रेंथ जो है उससे कोई फ़ायदा नहीं लिया जा सका। स्ट्रेटजी को डिफ़ाइन करते हुए इसे एक रियलिस्टिक प्लान करार दिया गया है, जो कि मीन्स और एंड्स के दरमियान एक कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है और जिसके ज़रिए अमेरिका अपने नेशनल ऑब्जेक्टिव को हासिल करेगा। इसके साथ ये भी करार दिया गया है कि पोस्ट कोल्ड वॉर की अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी जो थी, वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, जिसमें अमेरिका की ग्लोबल डोमिनेशन को सामने रखकर अमेरिका ने एक फ्री वर्ल्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में अमेरिका को अपने इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा, जबकि वो ग्लोबल सतह पर एक लीडरशिप की ज़िम्मेदारी तो अदा करता रहा, मगर अपने ऊपर बर्डन भी बढ़ाता रहा। फ्री वर्ल्ड ऑर्डर और ग्लोबलाइजेशन को तनकीद करते हुए गोया हिंट किया गया है कि अब अमेरिका अपनी टैरिफ पॉलिसी के ज़रिए अमेरिका के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को पहले हासिल करेगा और बाद में कोई ग्लोबल इकोनॉमिक ऑर्डर की ज़िम्मेदारी पूरी करेगा। नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी डॉक्यूमेंट के अंदर अमेरिका क्या अचीव करना चाहता है, यानी उसके नेशनल सिक्योरिटी ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, उनको भी डिफ़ाइन किया गया है। सबसे पहले अमेरिका की टेरिटरी सिक्योरिटी और इकोनॉमिक सिक्योरिटी पर फोकस किया गया है। टेरिटरी को सिक्योर करने के लिए अमेरिका को अपने इमिग्रेशन लॉज को मजबूत करना पड़ेगा, ताकि कोई गैर कानूनी तौर पर उसमें दाखिल ना हो सके। दूसरी तरफ ये भी इंश्योर करने की कोशिश की जाएगी कि नेचुरल डिज़ास्टर्स के ज़रिए अमेरिका का कोई बहुत बड़ा इकोनॉमिक लॉस ना हो, ताकि अमेरिका के इंफ्रास्ट्रक्चर को सिक्योर किया जा सके। इसके अलावा इस चीज़ पर भी फोकस किया गया है कि अमेरिका अपनी मिलिट्री का एडवांटेज बहाल रखेगा और किसी भी जंग की सूरत में वो इसको ना सिर्फ जीतेगा बल्कि बड़ा डिसाइसिवली एक्ट करेगा। इसके लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट गोल्डन डोम के नाम से शुरू किया गया है, ताकि अमेरिका को दुश्मन की तरफ से फायर किए गए मिसाइलों से बर वक्त बचाया जा सके। इकोनॉमिक सिक्योरिटी के लिए ये करार दिया गया है कि अमेरिका के अंदर इंडस्ट्रियल सप्लाई चेन को महफूज रखा जाएगा, ताकि अमेरिका की इंडस्ट्री ना सिर्फ सबसे ज़्यादा एडवांस रहे, बल्कि उसको किसी और की इंडस्ट्री से competitiveness का सामना ना करना पड़े। यानी टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के ऊपर ख़ास फोकस रखा गया है, जबकि साथ साथ अमेरिका की सॉफ्ट पावर को भी हाईलाइट किया गया है कि अमेरिका अपने इंटरेस्ट को अचीव करने के लिए सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल करेगा।
اس کے علاوہ امریکہ کی کلچرل، اسپریچول اور ریلیجس سیکیورٹی کو بھی انشور کیا جائے گا تاکہ امریکہ ایک چیریشنگ سوسائٹی کے طور پر موجود رہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے ایک خاص فوکس جو کیا گیا ہے وہ ویسٹرن ہیمسفیئر پہ کیا گیا ہے اور اس کو ٹرمپ کورالری آف دا مونرو ڈاکٹرائن قرار دیا گیا ہے، یعنی امریکن کانٹیننٹ کی سیکیورٹی چاہے وہ نارتھ امریکہ ہو، سینٹرل امریکہ ہو یا ساؤتھ امریکہ ہو، اس کو انشور کیا جائے گا۔ اس حوالے سے امریکہ پہلے سے ہی یہ ڈکلیئر کر چکا ہے کہ وہ امریکن کانٹیننٹس بالخصوص ساؤتھ اور سینٹرل امریکہ میں ڈرگ کارٹلز کو ہٹ کرے گا، جیسا کہ ریسنٹلی وینزویلا کے کیس میں نظر آ رہا ہے، جہاں پر امریکن ملٹری ایکشن کرتے ہوئے بہت ساری وینزویلین شپس کو ڈسٹروائے کر چکا ہے۔ امریکن کانٹیننٹ کے علاوہ دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ کانٹیننٹ قرار دیا گیا ہے وہ انڈو پیسیفک ریجن ہے، جس میں پیسیفک ریجن، ساؤتھ ایسٹ ایشین ریجن اور ساؤتھ ایشین کنٹریز شمار ہوتے ہیں، اور اس انڈو پیسیفک ریجن کی اندر اکنامک اور ملٹری سیکیورٹی اور ٹریڈ سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے امریکہ اپنے ریسورسز کو انویسٹ کرے گا۔ انڈو پیسیفک سیکیورٹی میں گویا امریکہ چائنا کی طرف سے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر اور بالخصوص ساؤتھ چائنا سی کے اندر جو ایکشن لے رہا ہے، امریکہ اسے ایک تھریٹ سمجھتا ہے، اور امریکہ چاہتا ہے کہ وہ فریڈم آف نیویگیشن آپریشنز کو کنڈکٹ کرتا رہے تاکہ امریکہ اس ریجن کو سیکیور رکھ سکے، جس کے ساتھ امریکہ کے وائٹل انٹرسٹ لنک کرتے ہیں۔ امریکہ کی سیکیورٹی اسٹریٹجی کے پرنسپلز کے اندر پریگمیٹک ریئلزم کی بات کی گئی ہے، یعنی ریئلسٹ رہے گا مگر آئیڈیلسٹک نہیں ہوگا۔ امریکہ مسکولر ہوگا مگر ہاکش نہیں ہوگا۔ امریکہ ریسٹرینڈ رکھے گا لیکن ڈوش نہیں بنے گا، اور یہ ایک ایسی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہوگی جو پریگمیٹک ریئلزم کے ساتھ امریکہ فرسٹ کو اچیو کرے گی۔ اس کے علاوہ امریکہ کا نیشنل انٹرسٹ بڑا فوکس ہوگا اور اس کو اچیو کرنے کے لیے پیس تھرو اسٹرینتھ کا فارمولا اپلائی کیا جائے گا، جس کے ذریعے امریکہ اپنے نیشنل سیکیورٹی آبجیکٹیو کو طاقت کے ذریعے اچیو کرے گا۔ اس سیکیورٹی اسٹریٹجی میں خاص طور پر اس طرف بھی فوکس کیا گیا ہے کہ اب امریکہ انٹرونشنسٹ پالیسی نہیں اپنائے گا اور سوائے اپنے مخصوص انٹرسٹ کے امریکہ ملٹری کی استعمال میں احتیاط برتے گا۔ امریکہ اب جو ریئلزم فالو کرے گا وہ بہت فلیکسیبل ہوگا اور اس میں نیشنز کو پریفر کیا جائے گا بجائے انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ کے، جہاں پر جا کر ملکوں کے انٹرسٹ کمپرومائز ہو جاتے ہیں۔ گویا امریکہ فرسٹ کا نعرہ لگاتے ہوئے امریکہ یہ ہنٹ کر رہا ہے کہ وہ اب گلوبل ڈومینیشن اور گلوبل لیڈرشپ میں اتنا انٹرسٹڈ نہیں ہے جتنا وہ اپنے مخصوص انٹرسٹ کو اچیو کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ان سارے آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے امریکہ نے اپنی امیگریشن پالیسی بدل دی ہے۔ امریکہ بیلنس آف پاور انشور کرے گا تاکہ کوئی ملک امریکہ کے اوپر ڈومیننس نہ اختیار کر سکے۔ اس کے علاوہ امریکہ دنیا بھر کی سیکیورٹی کو شیئرڈ انداز میں لے کر چلے گا، جہاں پر پارٹنر کنٹریز اس سیکیورٹی کا برڈن امریکہ کے ساتھ بیئر کریں گے اور اس کے بدلے میں دنیا کو گلوبل سیکیورٹی گڈز پرووائڈ کی جائیں گی۔ امریکہ کا ایک خاص فوکس اپنے ٹریڈ بیلنس کو امپروو کرنے کا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کرٹیکل مائنز اور کرٹیکل منرلز کے لیے اہمیت کو واضح کیا گیا ہے۔ اکنامک سیکیورٹی کے حوالے سے بالخصوص امریکن انویسٹرز کو یہ ایڈوائز کی گئی ہے کہ وہ امریکہ میں پہلے پریفرڈ کرتے ہوئے انویسٹ کریں، اور دنیا بھر میں جہاں بھی وہ انویسٹ کریں وہاں یہ ضرور دیکھیں کہ امریکہ کی ٹیکنالوجیکل نو ہاؤ تو نہیں کمپرومائز ہو رہی، اور اس کے علاوہ امریکہ اپنی فائنینشیل مینجمنٹ کو امپروو کرے گا تاکہ اس کو کسی اور پر ڈپینڈ نہ ہونا پڑے اور اس کی اکنامک سیکیورٹی انشور ہو سکے۔ اس کے علاوہ اس اسٹریٹجی میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے مڈل ایسٹ کے دورے کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا ہے، جس کے ذریعے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کو سیکیور کیا ہے۔ مڈل ایسٹ کے دوران پریزیڈنٹ ٹرمپ سعودی عربیہ، قطر اور UAE گئے اور وہاں پر بہت زیادہ سکسیسفل بزنس ڈیل کی۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکن پریزیڈنٹ کی اسٹریٹجی کے نتیجے میں امریکن کمپنیز نے چائنا میں سے اپنی انویسٹمنٹ کو باہر نکال کر واپس امریکہ شفٹ کیا ہے، جس سے امریکہ کے اندر اکنامک ریکوری جاری ہے۔ ملٹری حوالوں سے بھی چائنا کے تھریٹ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے امریکہ کرٹیکل ملٹری ٹیکنالوجیز میں انویسٹ کرے گا، جس کے ساتھ ساتھ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سائبر آپریشنز اور اسپیس آپریشنز کو خاص اہمیت دی جائے گی۔ ساؤتھ چائنا سی کا حوالہ بھی دیا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ چائنا کی طرف سے
बिल्ड किए जाने वाले आर्टिफिशियल आइलैंड फर्स्ट आइलैंड चेन में चाइना को एक एज देते हैं और यूएस और उसके पार्टनर्स की मिलिट्री के लिए एक चैलेंज साबित होते हैं। लिहाजा उसको काउंटर करने के लिए अमेरिका साउथ चाइना सी के अंदर फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशंस जारी रखेगा। नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में यूरोप के मुतल्लिक उसकी एनर्जी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए और रशिया पर डिपेंडेंस कम करने के लिए इस बात पर फोकस किया गया है कि अमेरिका अपने एनर्जी रिजर्व्स के ज़रिए यूरोप के इंटरेस्ट को कवर करेगा। मिडल ईस्ट के मुतल्लिक इसराइल फ़लस्तीन जंग और इसराइल ईरान जंग के अलावा इस बात पर भी ख़ास फोकस किया गया है कि अमेरिका के नज़दीक अब मिडल ईस्ट की अहमियत उस तरह बाकी नहीं है, क्योंकि अमेरिका ख़ुद अब नेट एनर्जी एक्सपोर्टर है और अमेरिका की डिपेंडेंस मिडल ईस्ट के ऑयल पर काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है। इसके अलावा अमेरिकन नेशनल स्ट्रेटजी में अफ्रीका के हवाले से ये कहा गया है कि अफ्रीका के अंदर अमेरिका बहुत सारे मुल्कों के दरमियान पीस डील्स करवाने की कोशिश कर रहा है और फ्यूचर में अमेरिका अफ्रीका के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट का इरादा रखता है। ओवरऑल ये नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी अमेरिका के आने वाले ईयर्स के हवाले से हमें एक पूरा रोड मैप देती है कि कैसे अमेरिका अपने नेशनल सिक्योरिटी और नेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट को हासिल करेगा। फॉर मोर सच वीडियोज़ प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।